ذوق رمضان، ذوق رمضان۔ औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ौक़ रमज़ान इफ़्तार ट्रांसमिशन में एक बार फिर से खुशामदीद कहना चाहेंगे। फ्रीडम न्यूज़ पर आप ये ट्रांसमिशन देख रहे हैं, जिसे पेश किया जा रहा है फ्रेश वे फूड्स के ताउन से। फ्रेश वे फूड्स आपको वो वे दिखाता है जो कि होता है फ्रेश। जी हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आप इस रमज़ान जो है वो मॉडरेट कार्ब डाइट फॉलो करें, तो इसके लिए यकीनन एक तो आपको ख़ुद से कंट्रोल करना पड़ेगा, कम खाना पड़ेगा, लेकिन इसके साथ साथ बात क्या होती है कि आपको वो फूड प्रोवाइड किया जाए या आप वो खाना खाएं जो कि आपको अच्छा भी लगे, जो जायकेदार भी हो और आपको उस डाइट को फॉलो करने में भी मदद दे। तो जनाब, हम बात करें फ्रेश वे फूड्स की, और फ्रेश वे फूड्स आपको वो फूड प्रोवाइड कर रहा है कि अगर आप मॉडरेट कार्ब डाइट फॉलो करना चाहते हैं, आप जो है वो कार्ब्स भी इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि उनको कम इस्तेमाल करें, तो इसके लिए फ्रेश वे फूड्स आपके लिए बहुत ही डिफरेंट से पैकेजेस लेकर आया है, चाहे वो वीकली आप ऑर्डर कर दें या फिर मंथली बेसिस पर। और ये बात है कि मॉडरेट कार्ब्स में आप कौन कौन से कार्ब्स ले सकते हैं, कौन कौन से मज़ेदार कार्ब्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं और किस डिफरेंट तरीक़े से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मज़े के खाने जो है वो फ्रेश वे फूड्स आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो नंबर आप हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं, तो बस अभी ऑर्डर कीजिए। व्यूवर्स, ज़ौक़ रमज़ान इफ़्तार ट्रांसमिशन आपके लिए फ्रेश वे फूड्स के ताउन से पेश की जा रही है। टिप ऑफ द डे में आज मैं बात करूंगी खस्ता पकौड़ों के हवाले से। जी हाँ, अगर आप अच्छे और खस्ता पकौड़े बनाना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले बेसन को आपको नीम गर्म पानी में घोलना है और इसमें 1 चाय का चमचा दही, 1 अंडा और बेकिंग पाउडर ऐड करें। और ख़याल रखिए कि पकौड़े बनाते हुए लकड़ी का चम्मच ना इस्तेमाल करें, बल्कि स्टील का चम्मच इस्तेमाल करें। इसके बाद आप देखिएगा कि आपके जो पकौड़े हैं वो कितने खस्ता और करारे बने हैं। जी मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ज़ौक़ रमज़ान इफ़्तार ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं अपनी मेज़बान उरूज नाज़ निज़ामी के साथ। फ्रेश वे फूड्स के ताउन से ये ट्रांसमिशन आप तक पहुंचाई जा रही है और नशरियात के इस हिस्से में हम अपने मोअज़्ज़ज़ सना ख़ान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदऊ करते हैं अपने प्रोग्राम में। आज हमारे मारूफ़ सना ख़ां हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं फ़हद मक़सूद, और फ्रीडम न्यूज़ के मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में आप इनकी शिरकत, इनकी आमद देखते रहते हैं। आज फिर हमने इन्हें दावत दी है। अस्सलाम वालेकुम फ़हद, खुशामदीद कहेंगे आपको और रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और आज पहले अशरे का जो है वो तकरीबन इख्तिताम के 10वीं शब आज लग जाएगी और ये रहमतों का अशरा जो है वो इख्तिताम पर होगा, और उसके बाद फिर हम मग़फ़िरतों की बातें करेंगे और फिर जहन्नुम से आग की निजात हासिल करेंगे। तो फ़हद, कैसे रमज़ान जा रहे हैं? अब तक तो बेहतर ही जा रहे हैं, आगे भी अल्लाह के हुक्म से बेहतर ही होने चाहिए माशाअल्लाह, क्योंकि जिस तरह से गर्मी बढ़ रही है तो डिहाइड्रेशन का ज़्यादा खतरा है। बिल्कुल, ये बहुत अच्छी पॉइंट की बात आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखें, जितने भी हम मुझे सुन रहे हैं लोग, ज़्यादा से ज़्यादा इफ्तार के बाद जितना हो सके आप लोग पानी पिएं और अपनी सेहत का ज़्यादा ख्याल रखें, क्योंकि आप सेहतमंद होंगे तो आपके रोज़े भी आगे इंशाल्लाह सेहतमंदी। बिल्कुल, बहुत प्यारी बात की फ़हद ने। अच्छा फ़हद, आज आप हमें क्या सुना रहे हैं? अक़ीदतों के इस जो सफ़र है इसमें आप क्या अपना पार्टिसिपेशन करेंगे? कलाम बहुत ही मेरे दिल के करीब है और जी अक्सर लोगों की फरमाइश भी यही आती कि यार ये वाला कलाम सुनाया करो। सही। तो जब मैं लास्ट टाइम भी आया था तो शायद मैंने ये पढ़ी थी या नहीं पढ़ी थी या मेरे जहन से निकल गया था, तो आज जो है मैं आपको खुला है सभी के लिए। क्या बात है, माशाल्लाह। जी बिल्कुल, मुझे याद है कि पिछले साल ज़ौक़ रमज़ान में आपने ये कलाम पढ़ा था। सल्ले अला नबीना
صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد اور تیرے کرم سے اے حبیب کون سی شے ٹلی نہیں، تیرے کرم سے اے حبیب کون سی شے ٹلی نہیں، جھولی ہماری تنگ ہے، تیرے یہاں کمی نہیں، صلی علی شفیعنا صلی علی محمد سبحان اللہ۔ کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ کیا کہ ماشاء اللہ، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطاریں لگائے کھڑے ہیں سوالی، کھلا ہے سبھی کے، اور میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا، تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا، تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطاریں لگائے کھڑے ہیں سوالی، ماشاءاللہ، بہت پیاری خوبصورت سی جو ہے وہ یاد مدینہ آپ نے شیئر کی، اور واقعی بس ہم سب کے دلوں کی یہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت جلد سے جلد ہم سب کو اپنے گھر کی حاضری جو ہے نصیب فرمائے، اور پھر
دربار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی جو ہے حاضری کا شرف حاصل ہو، اور ہم ثنا خوان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فہد یہی بات ہے کہ جو ہم جب نعت پڑھتے ہیں نا تو ہماری تڑپ شاید کچھ اور زیادہ ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ دوسروں کی تڑپ کم ہوتی ہے، لیکن ایک جو ثنا خواں ہوتا ہے اس کی تڑپ شاید کچھ اور ہوتی ہے. ایک طرح سے جو ثنا خواں ہوتا ہے نا وہ بالکل فیل کر رہا ہوتا ہے کہ اس کو ایسے ہی ہوتا ہے کہ میں روضہ رسول کے سامنے کھڑا ہوں، میں یہ ہدیہ پیش کر رہا ہوں اپنے آقا کے دربار میں. تو جب بھی کوئی ثنا خواں ہے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار آپ لوگ آنکھیں بند کر کے کیوں؟ صحیح. تو ان کو یہ نہیں کیفیت پتہ کہ جب ہم آنکھیں بند کرتے ہیں تو یہ چیز سامنے کیا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے. واقعی بہت خوبصورت. آپ نے تو مدینہ کی سیر کروا دی فہد، اور انشاءاللہ آپ سے پھر کسی ٹرانسمیشن میں ملاقات کریں گے ذوق رمضان کی. ابھی کے لیے اجازت دیجیے گا. بہت شکریہ آپ کی آمد کا. اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام میں معزز اسپیکر بھی موجود ہیں. ان سے بات کرنا چاہیں گے. سب سے پہلے تو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم. ہمارے ساتھ سہرش شعیب نظامی ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، اور پچھلے سال بھی ہم نے انہیں زحمت دی تھی، اور پچھلے سال بھی گفتگو ہوئی تھی بچوں اور رمضان کے حوالے سے. سب سے پہلے تو سہرش بتائیے کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. وعلیکم السلام. اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے انوائٹ دوبارہ کیا پروگرام میں. آج بھی میرا ٹاپک یہی رہے گا کہ رمضان مبارک اور بچے اور ان کے ساتھ جو ہماری مائیں جو رمضان گزارتی ہیں، وہی ٹاپک میرا میں آگے کنٹینیو کروں گی تاکہ ہم انہی کو لے کر چلیں ساتھ. کیونکہ اس کا سب سے پہلے میں آغاز کروں گی اس آیت سے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں ساری سما دیا کہ کسی جان پر بھی وہ مشقت نہیں ڈالے گا اس کی وسعت سے زیادہ. کیا بات. تو سب سے پیاری بات تو یہ دیکھی جائے تو اگر ہم ریسرچ کریں اس آیت کو لے کر تو ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کو بھی جب پورے 12 مہینے پر ایک فضیلت دی ہے، 11 مہینوں پر فضیلت دی ہے، تو اس میں رحمت ہی رحمت ہے، رحمت کا مہینہ کہا گیا اسے. تو وہ کسی کے لیے بھی مشقت نہیں بنایا گیا. تو اسی لیے ہمیں ریسرچ کرنی ہوگی، اور ہمیں ضرورت ہے ریسرچ کرنے کی. ہم اس میں رعایات ڈھونڈیں ان ماؤں کے لیے، کیونکہ ظاہر بات آپ کو پتہ ہے کہ جو میں خود ایک ماں ہوں، اور ظاہر بات ہے کہ وہ ان کے ساتھ دیکھنا ہے ہمیں کہ کس طرح ہمیں وہ ان ماؤں کے لیے رعایت ڈھونڈنی پڑیں گی ہمیں. ورنہ پھر یہ کہ ہم اس کو مشقت کا مہینہ نہیں بنا سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب کہہ دیا کہ وہ کسی جان پر مشقت نہیں ڈال رہا، تو پھر ہم اس کے لیے رعایت ڈھونڈیں، ہم اس کے لیے آسانی ڈھونڈیں ان میں. تو سب سے پہلے یہی کہوں گی کہ اس میں جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے تو ہمیں پہلی جو رعایت ہمیں ملتی ہے اس میں یہی ماؤں کے لیے ہے جو مائیں اس میں روزہ رکھ رہی ہیں ان بچوں کے ساتھ. تو ان کے لیے ایک تو یہ رعایت ہے کہ جیسے اگر آپ کو پتہ ہے کہ گھر میں بدمزگی یا اس طرح کا کوئی معاملہ ہو جائے گا تو ان کو رعایت ہے کہ وہ چکھ سکتی ہیں کھانا، ذرا سا بالکل معمولی سا چکھ کر وہ کر سکتی ہیں. اور دوسرا یہ کہ اسی طرح اگر چھوٹے بچوں کے ساتھ جو مائیں ہیں تو ان میں یہ ہے کہ اگر وہ ایک ہی وضو سے ماں جو ہے وہ نماز ادا کر رہی ہے تو اس کے لیے یہ رعایت ہے موجود کہ اگر اس کا بیٹا یا لڑکا ہو تو 1 سال، اور اگر لڑکی ہو تو 1 سال سے زائد عمر کا بھی جو اگر وہ بچی ہو تو اس کی اگر چھینٹیں آ جائیں اس کے ماں کے کپڑوں پر تو اس کی نماز ادا ہو جائے گی. تو اس کا یہ ہے کہ اس کے لیے یہ رعایتیں موجود ہیں. ہمیں ان کو ریسرچ کرنی پڑے گی ہمیں ان کے بارے میں. اچھا، اسی طرح میں آپ کو ایک اور اس میں یہ کہوں کہ اب ایک تو یہ آ گئی کہ جو روزے رکھ رہی ہیں، اور کچھ ایسا ہے کہ جو جن میں سکت نہیں ہے، تو اس کے لیے بھی ہمیں آیت ڈھونڈنی ہوگی. اس کے لیے آیت ہم اگر دیکھیں وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، یعنی اللہ تعالیٰ نے جب روزے کی آیت فرض کری تو روزے کی آیت کے ساتھ ساتھ ہمیں بتا دیا گیا کہ فدیہ بھی ہے. یعنی دوسرا آپشن ہمیں دیا گیا کہ کوئی یُطِيقُونَهُ کا لفظ ہمیں اگر اس میں دیکھیں، ہم اس پہ ریسرچ کریں، غور کریں، جو میری ریسرچ کے مطابق، میرے غور کے مطابق وہ یہ ہے کہ یُطِيقُونَهُ. اب اس کو ہم اس میں طاقت لفظ ہمیں خود ہی دیکھ کے سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس میں کیا ہے، سکت جس کے اندر نہیں یا جس کے اندر طاقت نہیں، تو اس کے لیے کیا آپشن دے دیا؟ اس کے لیے آپشن دے دیا کہ وہ فدیہ ادا کر دے. فدیہ کے بارے میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایک صحابی نے ان سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم روزے کے جیسے روزے کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر نہ رکھنے کی سکت ہو تو اس کے فدیہ ادا کر دیا جائے. تو اب فدیہ ادا کرنے کا تو جو اس میں وہ ہے مقدار ہے، اس کو دیکھا جائے تو وہ صحابی نے فرمایا، صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پاس اتنا، ہر ایک کے پاس اتنا میسر نہیں، اتنی مقدار نہیں کہ وہ اچھا سا روزہ افطار کرا سکے کسی بھی روزے دار کو. تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ حکم اس کے لیے بھی ہے کہ چاہے وہ ایک
घूंट पानी पिला कर रोज़ा अफ्तार कराए, एक खजूर से रोज़ा अफ्तार कराए, या फिर अच्छे से अच्छा अफ्तार कराए। कम अज़ कम भी अगर वो खजूर और पानी से भी रोज़ा अफ्तार करा रहा है तो उसको सवाब उसी बिल्कुल उस अजर के मुताबिक उसको अजर मिल रहा है कि वो रोज़ेदार वाला अजर मिल रहा है उसमें अल्लाह के यहाँ, क्योंकि कोई अजर में देने में कोई कमी नहीं है। बिल्कुल, और इन्फिनिटी है ये, ऐसा नहीं है कि बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो बिल्कुल ला तादाद बेहिसाब हमें जो है वो अजर व सवाब अता फरमाते हैं। अच्छा, इसी तरह यही देखते हुए फिदिये की आयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके बारे में बताया हमें, उसी तरह फिर दूसरी बात हम ये देखें कि फ़ितरा भी अदा करने का हमें बताया गया कि रमज़ान की जो माओ से, अगर जो मैं माओ का टॉपिक इसीलिए लेके चल रही हूँ कि ताकि उसी के मुतालिक ज़रा ज़्यादा सी थोड़ी डिटेल में बात कर सकूँ, क्योंकि जैसे जो माएँ ऐसी हैं जो ख़वातीन ऐसी हैं जो हामला हैं या बीमार हैं, उस वजह से उनके अंदर सकत नहीं है, ताकत नहीं है। इसमें अब सिर्फ मरीज़ की बात नहीं आती, हम इसमें ले जाते हैं कि मरीज़ रोज़ा नहीं रख सकता, लेकिन अल्लाह ताला ने तो उसमें फरमाया युतीक़ूनहु, यानी ताकत जिसमें नहीं है, सकत जिसमें नहीं है। रिसर्च तो ये बनती है ना कि इसमें मरीज़ का लफ्ज़, तो उसमें 185 से 189 की आयतों में मरीज़ का लफ्ज़ भी साथ शामिल है। तो सिर्फ मरीज़ नहीं, वो जिसमें सकत ना हो, रोज़ा रखने की सकत मौजूद ना हो, तो वो उसका फिदिया अदा कर सकता है। इसी तरह जब रमज़ान मुबारक का मुकम्मल होने का वक्त आता है तो उसमें हमें रमज़ान मुबारक की आखिरी ईद की नमाज से पहले हमें फ़ितरा अदा करना होता है। अब फ़ितरे की जो आयत है उसको देखा जाए तो फ़ितरा जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से फ़र्ज़ किया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये, हालांकि हुक्म में जो है वो फ़र्ज़ वो हुक्म होता है जो अल्लाह ताला की तरफ से कहा जाए, फरमाया जाए, लेकिन ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ितरा क्यों फ़र्ज़ किया। क़द फ़रज़ रसूलुल्लाह सदक़तुल फ़ित्र, यानी ये हदीस के इसमें वो है मफ़हूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बेशक जो है वो सदक़ा फ़ित्र का हुक्म दिया गया। और इसको इसीलिए हम अगर देखें इसमें कि ये क्यों फ़र्ज़ हुआ हम पर, तो इसलिए इसमें हमें ये पता चलता है कि रिसर्च हमें मालूम होती है कि हमसे जो गलतियाँ, जो लग़्ज़िशें रमज़ान के रोज़ों में हमसे हो जाती हैं, उसके लिए कफ़ारा बन जाता है, एक तरह से कहना चाहिए कि वो हमारी तरफ से अदा हो जाता है। और सदक़े का उसका आपको मालूम है कि ये ईद की नमाज से पहले अदा करना होता है, और अगर किसी की ईद की नमाज छूट जाए तो वो मगरिब तक वो उसको सदक़ा फ़ितर को अदा कर सकता है, मगरिब से पहले। बहुत प्यारी सी गुफ्तगू फरमाई सर शुएब निज़ामी आपने हमारे प्रोग्राम में। आप तशरीफ़ लाई, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़ौक़ रमज़ान के किसी और एपिसोड में भी आपसे मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। और जनाब इसके साथ ही उरूज नाज निज़ामी को भी इस अच्छी सी बात के साथ ज़ौक़ रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन से इजाज़त दीजिएगा कि जब आप अल्लाह ताला की जानिब बढ़ते हैं तो मंजिल आपकी तवक्को से बढ़कर आसान हो जाती है, और ये वो वाहिद फ़ासला है जो आपको अकेले नहीं करना पड़ता, बल्कि रब्बे ज़ुल जलाल आपसे कहीं ज़्यादा तेज़ी से आपकी जानिब बढ़ता है। रमज़ान के का ये महीना नेकियां समेट लीजिए, रहमतें समेट लीजिए, मग़फ़िरत करवा लीजिए और जहन्नम की आग से निजात हासिल कर लीजिए। इसी अच्छी सी बात के साथ उरूज नाज निज़ामी को दीजिए फ्रीडम न्यूज़ ज़ौक़ रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन से इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ौक़ रमज़ान, ज़ौक़ रमज़ान।